चले फिर एक इसी लगे आप यकीन नहीं करते तो ये तो हमें उस वक्त भी यकीन नहीं था, हम उस वक्त भी सियासी समझ रहे थे, मेरा ख्याल है सही कह रहे। लगे हाथ खान साहब की एक और है, वो भी जरा सुन लें और उसके बाद फिर आगे चलते हैं। A large part of the responsibility for the concerning rise in the number of rape cases in Pakistan. I want to ask you if you truly believe that. I mean, you're someone, you've lived in the West, you've traveled widely around the world. Do you believe women bear a large part of the responsibility for this? Look, Judy, anyone who commits rape, solely and solely that person is responsible. So let's be clear about that. No matter whatever, how much ever a woman is provocative or whatever she wears, the person who commits rape, he is fully responsible. Never is the victim responsible. My comments were completely taken out of context. They were simply talking about Pakistan society where we are having a rise. खान साहब कह रहे हैं कि रेहाम खान साहब जो है वो मेरे कमेंट्स को या मेरी बातों को आगे पीछे करके करती है, मैंने ऐसा कभी कुछ कहा ही नहीं है। मुझे भी यही लगा जब मैंने आज ही सुबह सुना है। शुक्र है कि मैंने आज सुबह सुना। आज सुबह मुझे किसी ने एक्चुअली किसी आर्टिकल में किसी ने पोस्ट किया हुआ था, तो वो आर्टिकल मैं पढ़ी थी तो बीच में आ गया, मैंने एक्चुअली देखा नहीं हुआ था। और मैं जब जिस तरीके से ये तो आप इनको दे, देखिए पीटीआई को ये तो आप दें कि ये जितना सोना प्रोपेगेंडा करते हैं, मतलब इनको ये आप बताएं कि हम देखते ही नहीं है, वो कहते हैं जी हैंडसम है, हैंडसम है, हैंडसम, इंसान बिलीव करने शुरू हो जाता है कि वाकई हैंडसम है। तो फिर आप जाके देखते हैं और आप कहते हैं ओ ओके मे बी नॉट, लेकिन उनका प्रोपेगेंडा बहुत अच्छा है। और ये बात मैं इसके साथ एक ज़िमनी नोट डाल रही हूँ क्योंकि डार साहब हों या मियां नवाज शरीफ साहब हों, उनको कुछ सीख लेना चाहिए। आपके तो अपने पीएमएलएन वालों को पता नहीं है, आपके तो अपने पीएमएलएन वालों को पता नहीं है कि मियां नवाज शरीफ या इसहाक डार साहब कैसे हैं। और मुझे जो गैर जानिबदार यंगर जर्नलिस्ट आके वापस आके कहते हैं इसहाक डार साहब इतने पोलाइट है, इसहाक डार साहब तो इतने ब्रेनी है, इसहाक डार साहब तो जी ऐसे नंबर्स बताते हैं, ये तो मुंशी नहीं है, ये क्यों इनको समधी कहते हैं। अब ये गैर जानिबदार लोग, लेकिन मेरा ख्याल है पीएमएलएन ने कभी नवाज शरीफ को, इसहाक डार को और मरियम नवाज को वैसे प्रमोट नहीं किया जैसे कि इमरान को उनके सोशल मीडिया ने और उनके दरबारियों ने किया है। ये उनको क्रेडिट जाता है, ये पीटीआई को क्रेडिट जाता है। आप यकीन करें, मैंने आज सुबह आर्टिकल देखा, उसमें ये एम्बेडेड वीडियो था और वो आर्टिकल था नूर मुकद्दम के बारे में। तो मैंने आर्टिकल को पढ़ के उसमें क्या लिखा है तो मैं भी बिलीव कर दिया कि वो माफी मांग ली है और रिट्रैक्ट कर लिया है। जब मैंने सुना वीडियो तो मैं तो हैरान परेशान रह गई कि पहली बात यह है कि एक तो जो अमेरिकन खातून थी वो भी पता नहीं, वो भी उन्होंने बड़े आराम से उनको बोलने दिया, उनको चेक नहीं किया। पहली बात यह है कि जब आप एडमिट करते हैं कि आपने गलत बात की थी तो आप सिर्फ कहते हैं मैं गलत था, उसका आप जस्टिफिकेशन नहीं देते। जब इमरान साहब कहते हैं, शुरू जब करते हैं और कहते हैं कि जी रेप का कोई ताल्लुक नहीं है, फिर आगे जस्टिफिकेशन देते हैं कि, और मेरा ख्याल है मैंने भी यही समझा कि मेरी तरफ ही इशारा होगा, हम जैसे बदतमीज लोगों की तरफ इशारा होगा। मैंने तो कहा है कि वो आपके बारे में कह रहे हैं। मैंने एक्सेप्ट कर लिया, मैंने भी ये समझा और मैंने मान लिया। और वो कहते हैं कि मेरी बातें आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ली गई, मैं मान लेती हूँ क्योंकि मैं वाकई पूरे इंटरव्यूज नहीं देखती, मैं मान लेती हूँ जी हमने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट, एक दफा नहीं, दो दफा नहीं, तीन दफा नहीं, 50 दफा, और पूरा साल जो मैंने आपके साथ गुजारा मैंने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आपकी बात को समझा क्योंकि मैं वहां तो बेहोशी के आलम में थी, मेरे कान और आंखें तो खराब है। लेकिन आप जस्टिफिकेशन क्या देते हैं कि भाई बीबी ये तो लोग मेरे दुश्मन बड़े हैं, मेरी तो बात को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लिया गया और मैंने पर्दे की बात चाइल्ड अब्यूज के लिए की है, ये उनके अल्फाज है जी। तो हुजूरे वाला लाडले कप्तान साहब, मतलब मैं क्या करूं, आप जरूर किसी के चंदा मामा होंगे, लेकिन आप चाइल्ड अब्यूज को पर्दे के साथ कैसे जोड़ रहे हैं? आप क्या कह रहे हैं कि मैं पर्दे की बात चाइल्ड अब्यूज के साथ जोड़ा हूं? व्हाट डज दैट मीन? यानी कि बच्चे बुरकों में देखना चाहते हैं? मुझे तो नहीं समझ आई इस बात की। कहते हैं कि चाइल्ड अब्यूज के लिए मैंने बात की थी पर्दे की, पर्दे का चाइल्ड अब्यूज के साथ क्या ताल्लुक है? मुझे नहीं समझ आई कि 3 साल के बच्चा लड़का बुरका पहने, फिर आगे जाके एक्सप्लेन करते हैं। मतलब वो आगे जो मैंने सुना जो जस्टिफिकेशन, और बीबी भी चेक नहीं करी, फिर कहते हैं कि जनाब
ہمارے ملک میں تو جو عزت کی جاتی ہے پاکستانی عورت کی، جو ہم پاکستان میں جتنی عزت کرتے ہیں، اور جو پاکستانی عورت کو تو جو پروٹیکشن اور رسپیکٹ ہے وہ تو کہیں ہے ہی نہیں. تو نور مقدم کا کیس آپ نے نہیں دیکھا؟ وہ تو کوئی بیچاری ریموٹ ولیج کی غریب عورت نہیں تھی، وہ تو کوئی سائمہ نہیں تھی، وہ تو کوئی بی بی شریفہ نہیں تھی، وہ تو برقعے والی وہ خاتون نہیں تھی جس کو کل کی خبر ہے، جس کو برقعے میں تھی اور اس کو ننگا کر کے اس کے کپڑے لے گئے، اس کا ویڈیو بنایا گیا، وہ تو برقعے میں تھی. تو یہ پاکستان نہیں ہے؟ مجھے بتائیں نا، اندلی پاکستان میں نہیں ہے، نور مقدم پاکستان میں نہیں ہے، کہ کس عزت کی بات کر رہے ہیں؟ اور اگر ایسا ہے تو پرابلم یہ ہے کہ اس وقت آپ کو یہ بات کرنی چاہیے تھی. آپ کو اپنی جان، اپنا امیج بچانے کی اتنی پڑی ہے کہ آپ کو ملک کے جو عوام ہے، جو خواتین ہیں، بچے ہیں، ان کو بچانے کی نہیں پڑی ہوئی. آپ یقین کریں پرویز سندھلا صاحب، میں آپ کے پروگرام پہ حلفاً کہتی ہوں کہ مجھے اپنی امیج کی یا میرے ساتھ کوئی نقصان ہو، بالکل کوئی پرواہ نہیں. میں نے اپنی زندگی جی لی، میرے اپنے بچے میں نے بچا لیے، جو مجھے امپورٹنٹ تھا میں نے وہ کر لیا. اب اگر میرا امیج خراب ہو یا مجھے کوئی ڈیمیج لینا پڑے، مجھے گولی بھی کھانی پڑے ملک کی خاطر، مجھے کوئی انا نہیں ہے، میں لے لوں گی. لیکن آپ ادھر اپنا امیج بچانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اس وقت آپ کو سوچنا چاہیے کہ اس ہفتے میں آپ بات کر رہے ہیں جہاں کے لڑکیاں دھاڑے مار مار کے رو رہی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں وی آر ناٹ سیف ان پاکستان. جہاں کے ایک عورت مارچ کا ایک پوسٹر نکلتا ہے اور اس کاغذ کے ٹکڑے کو آپ برداشت نہیں کر سکتے، کون سی عزت کی آپ بات کر رہے ہیں؟ تو تب بات کریں نا کہ جب آپ سنبھال لیں. پچھلے 3 سال سے جو ہم دیکھ رہے ہیں، کیا خواتین کی عزت ہو رہی ہے؟ کیا ریحام خان پاکستانی عورت نہیں ہے؟ عزت دی آپ لوگوں نے؟ کیا مریم نواز شریف پاکستانی عورت نہیں ہے؟ عزت دی پاکستانی معاشرے نے؟ کیا امین گنڈا پور نے اس کو پاکستانی معاشرے کی روایات کے مطابق عزت دی؟ کیا مریم اورنگزیب پاکستانی عورت نہیں ہے؟ کیا آسمہ شیرازی پاکستانی عورت نہیں ہے؟ کس عزت کی بات کر رہے ہیں آپ؟ تو سیاسی بیان، ایک جرنلسٹ کے بیان کو برداشت نہیں کرتے. کس پاکستانی معاشرے کی عزت کے آپ پرچار کر رہے ہیں؟ کس دنیا میں؟ آپ بنی گالا سے نیچے اتر کے دیکھیں، آپ اپنے پی ٹی آئی آفیشل سے باہر نکل کے دیکھیں، کس پاکستانی عورت کی میڈیا پہ آپ کا کون سا ماؤتھ پیس ہے؟ فردوس عاشق امان صاحبہ عورت ہو کے کیا پاکستانی عورتوں کی عزت کر رہی ہیں؟ ان کی زبان کیا بیگم کلثوم نواز کے لیے، مریم نواز کے لیے، کیا ہماری اسسٹنٹ کمشنر صاحبہ کے لیے؟ یہ کس آئسولیٹڈ ببل میں رہ رہے ہیں؟ اور آپ وہاں پہ جو بیٹھے ہیں ان بی بی کو بھی بھیجنا چاہیے، ان کو بھیجیں، امین گنڈا پور کی سپیچ بھیجیں، ذرا تو تڑاں کی بات بھیجیں اور بولیں جی یہ تباہی سرکار کی، یہ پاکستانی معاشرے کی عکاسی ہو رہی ہے، یہ اسلامی اقدار کی عکاسی ہو رہی ہے، یہ ریاست مدینہ کی عکاسی ہو رہی ہے، جہاں تو کر کے بات کی جاتی ہے. آپ کو اپنے امیج سے باہر کچھ سوچتا ہی نہیں ہے. بالکل.